नए आर्मी चीफ को तैनात करने के हवाले से फिर फटा पड़ गया और उसमें ताहीर क्यों है। आसिफ जरदारी सहर शमशाद मिर्ज़ा को आर्मी चीफ चाहते हैं, जबकि नवाज शरीफ साहब आसिम मुनीर को बतौर आर्मी चीफ देखना चाहते हैं। आर्मी चीफ बारे आइन में क्यों और किस तरह की तरमीम होगी और इसके मुस्तकबिल करीब में क्या फ़वाइद और क्या नुकसानात हो सकते हैं, ये री अपॉइंटमेंट से बरकरार करने तक का सफ़र क्यों आर्मी चीफ को तय करना पड़ेगा। हुकूमत और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के दरमियान एक खामोश मायदा जो है वो तय पा गया। ये कैसे हुआ? आसिफ जरदारी के इस्लामाबाद में डेरे और उससे कबल वो बीमार थे। किससे मिलेंगे, क्यों मिलेंगे और क्यों इस्लामाबाद पहुंचे, आज हम इन मौज़ूआत के ऊपर बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं गोरखधंधा ब्रॉडकास्ट। आपसे मुखातिब हूँ। आर्मी चीफ एक ऐसा मामला जो मज़ीद लटक गया और इसमें मुख्तलिफ लोगों की ख्वाहिशात और तरजीहात जो हैं वो सामने आ गई, और इस तरह से आर्मी चीफ की एक अपॉइंटमेंट जो है वो अगर इतना संगीन मसला हो सकता है तो ये हालात, ये बातें, ये तासुरात इस बात की गमाज़ी करते हैं कि इस्टेब्लिशमेंट के अंदर भी पर्सनल इंटरेस्ट हैं और सियासतदानों के भी आर्मी चीफ के बारे में पर्सनल इंटरेस्ट हैं। आखिरकार आर्मी चीफ के पास इतनी कौन सी बड़ी ताकत और पावर होती है जिसके नतीजे में एक आर्मी चीफ जो है वो सीधा सिंपल फार्मूला है, जो सीनियर तरीन है उसको लगा दीजिए और बात ख़त्म। और आसिम मुनीर सीनियर है, उनको क्यों नहीं लगाया जा रहा, जबकि इमरान खान साहब ने कहा कि मैं आर्मी चीफ की तैनाती बारे पीछे हट चुका हूँ। ये जाने, इनका काम जाने, जो मर्जी करें, क्योंकि उनको भी पता है कि ये आर्मी चीफ हमेशा अपनी पसंद का और अपनी मर्जी की चीज़ें होती हैं। अच्छा, फड्डा इस तरह से है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ तो पीछे हट गई, लेकिन आसिफ जरदारी साहब क्यों चाहते हैं कि सहर शमशाद मिर्ज़ा साहब को लगाया जाए और नवाज शरीफ साहब क्यों चाहते हैं कि आसिम मुनीर साहब को लगाया जाए। इसमें तीसरा शख्स क्या चाहता है, जो कि मौजूदा आर्मी चीफ जनरल बाजवा हैं, उनके ऊपर भी हम बात करेंगे। नवाज शरीफ साहब इसलिए चाहते हैं कि आसिम मुनीर लगें, उसकी सिर्फ एक वजह ये नहीं है कि आसिम मुनीर जो है वो सीनियर हैं और डिज़र्व करते हैं और प्रोफेशनल हैं तो वो सामने आ जाएं। उनको ये लगता है कि दो फ़ायदे हो सकते हैं। एक तो इमरान खान साहब ने उनको एज ए DGI फारिग किया था, तो शायद इमरान की वो कम अज़ कम साइड नहीं लेंगे। अगर इमरान की साइड नहीं लेंगे तो मियाँ बरादरान की वो मुखालफत नहीं करेंगे। फिर ये सीनियर वाली बात, डिज़र्व करना, मेरिट के ऊपर होना, इससे तो नवाज शरीफ साहब को गर्ज नहीं है, लेकिन उनको ये भी लगता है कि अगर ये लग जाएं तो हम उसमें आड़े ना आएँ। तो इससे कबल जो मैं माजी में गलतियां करता रहा आर्मी चीफ की तैनाती के हवाले से, कि पहले और दूसरे नंबर को छोड़ के मैं हमेशा तीसरे नंबर वाले को आर्मी चीफ बनाता रहा और उसी ने उनका तख्ता उल्टा और सारी चीज़ें हुई। तो नवाज शरीफ साहब इसलिए समझते हैं कि आसिम मुनीर साहब चूँकि मेरिट पे भी हैं, इमरान के साथ भी उनकी थोड़ी नाचाकी है, शायद थोड़े प्रोफेशनल भी होंगे, तो कम अज़ कम जिस तरह से बाजवा साहब ने उनकी हुकूमत ख़त्म की फिर वापस लेके आए, तो इस तरह के खिलवाड़ कम अज़ कम नहीं होंगे और वो थोड़ी सी नरमी इस वाले से रखना चाहते हैं कि शायद आसिम मुनीर जो हैं वो उनके ऊपर फ़ायदा दें। लेकिन सहर शमशाद या किसी और के ऊपर वो क्यों इतनी बात नहीं करते? क्या उनको प्रोफेशनलिज्म है? नहीं, इसकी और बेशुमार वजूहात हैं। सहर शमशाद को आसिफ जरदारी साहब चाहते हैं कि आर्मी चीफ लगे। आसिफ जरदारी साहब ही सिर्फ नहीं चाहते कि सहर शमशाद को नया आर्मी चीफ लगाया जाए, चूँकि आसिम मुनीर का नाम पीछे हो गया। मौजूदा आर्मी चीफ जनरल बाजवा भी जो हैं वो भी चाहते हैं कि सहर शमशाद मिर्ज़ा को आर्मी चीफ बनाया जाए। ये गुज़श्ता रोज़ उनकी नीयत ख़राब हुई और नीयत बदली। उसकी वजह यह है कि सहर शमशाद साहब और जनरल कमर जावेद बाजवा साहब की आपस में अच्छी खासी इस्लाम दुआ, दोस्ती और म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग है। तो लग ये रहा है कि वो समझते हैं कि जो कुछ मैंने रजीम चेंज से लेके सारी चीज़ें हुई, हुकूमत ख़त्म की, इमरान की, नए लोग आए, तो उनकी जो लेगेसी थी उसको सहर शमशाद मिर्ज़ा ही आगे बढ़ा सकते हैं। चूँकि आसिम मुनीर में बाप को 12 मरतबा कह चुका हूँ कि वो कभी कोई ऐसा काम उस नोयत के ऊपर उस पीक पे जाके नहीं करेंगे जिस तरह से बाजवा साहब ने सियासत के अंदर मुदाखलत करके और सारी चीज़ें करके अपने हिस्से के काम काज किए। तो सहर शमशाद को लाना और आर्मी चीफ कमर जावेद बाजवा साहब का भी उसके ऊपर मुतफिक होना और प्लस आसिफ जरदारी साहब की भी ख्वाहिश को पूरा करना इस बात की गमाजी है और ये फ़िक्र लाहक है शरीफ बरादरान को कि ये आसिफ जरदारी की बात मानी जाएगी, हमारी नहीं मानी जा रही। और आर्मी चीफ और आसिफ जरदारी साहब मिल के अपनी मर्ज़ी से जो चीफ लेके आएंगे, इससे ये तासर मिल रहा है
کہ مستقبل قریب میں شاید پاکستان تحریک انصاف نہ ہوئی، وہ عوامی طاقت سے نہ آگے آئی، تو ہم پاکستان پیپلز پارٹی کو اتحادی دے کے آگے حکومت میں لائیں گے۔ تو یہ باتیں پھڈا اس طرح سے ہے پی ڈی ایم کے اندر، مسلم لیگ نون اور پاکستان پیپلز پارٹی میں، کہ وہ دو مختلف ناموں کے اوپر آرمی چیف کی تعیناتی چاہتے ہیں۔ آرمی چیف کے بارے میں آئین میں ایک ترمیم کی جائے گی، اور وہ ترمیم جو ہوگی مجھے لگتا ہے سدا بہار رہے گی، اور ری اپوائنٹمنٹ سے برقرار رکھنے کا لفظ بدلے گا، اور یہ 1952 کا جو ایکٹ تھا آرمی چیف کو لگانا، اس کو ایکسٹینشن دینا، ساری چیزیں کرنی، اس سے بھی بڑا ایک کھیل کھیلا جائے گا۔ چونکہ آپ کو میرا ایک جملہ یاد ہوگا کہ میں نے کہا تھا کہ اگر حکومت 5 سال کے لیے منتخب ہوتی ہے، جس کو آپ جمہوری کہتے ہیں، جبکہ یہ جمہوری نہیں ہے، یہ ملٹری ڈیموکریسی ہے، تو کیوں نہ آرمی چیف جو ہے اس کے بارے میں بھی 2 چیزیں کی جائیں۔ ایک تو آرمی خود سے چیف کا انتخاب کرے، اور دوسرا یہ کرے کہ آرمی چیف کو 3 سال کے بجائے 5 سالوں کے لیے کرے، چونکہ جب حکومت ختم ہو آرمی چیف بھی چلا جائے، جب نئی حکومت ہو تو نیا آرمی چیف آ جائے، تو یہ دونوں ادارے یعنی کہ پارلیمنٹ اور اسٹیبلشمنٹ آرمی جو ہے وہ مل کے ہی چیزوں کو آگے چلائیں، چونکہ ویسے بھی اسٹیک ہولڈر ہیں یہ جو آرمی ہے، اسٹیبلشمنٹ ہے، چیف کا کردار ہوتا ہے ساری چیزیں۔ تو اب یہ چاہتے ہیں کہ اس 1952 کے ایکٹ میں ترمیم کی جائے، اور جو ری اپوائنٹمنٹ کرنے کا ایک جو ایلیمنٹ ایڈ کیا تھا جنرل باجوہ صاحب کو دوسری ایکسٹینشن دیتے ہوئے پاکستان تحریک انصاف کی حکومت نے، تو اس ری اپوائنٹمنٹ کو بھی بدل کے برقرار کا لفظ اس میں شامل کیا جائے گا کہ حکومت وقت یا وزیر اعظم حاکم وقت چاہے تو جو بھی آرمی چیف ہے، یہ بات بڑی بغور سننے والی ہے، اس کو وہ برقرار رکھ سکتی ہے، کیری کر سکتی ہے، ضروری نہیں ہے نیا چیف لگایا جائے۔ مثال کے طور کے اوپر باجوہ صاحب 3 سال کے لیے آئے تھے، لیکن پھر 2 سال کی ایکسٹینشن ملی، پھر 2 سال کی ملی، تو 7 سالوں سے وہ خود آرمی چیف ہیں۔ تو یہ بھی ہو سکتا ہے کہ کوئی لانگ مارچ آ جائے، کوئی پھڈا ہو جائے، اگر لگا کہ پی ڈی ایم کے اندر پھوٹ پڑنے لگی ہے، تو یہ اگر لا بدلا ہوا ہوگا نئے آرمی چیف کی تعیناتی سے پہلے، تو کہیں اس لا کو وجہ بنا کے موجودہ حکومت جو برقرار کا لفظ آئین میں لکھ دے گی، تو ہو سکتا ہے کہ باجوہ صاحب کو ہی برقرار نہ رکھنا پڑ جائے۔ مگر یہ بات ہوتی ہوئی دکھائی نہیں دے رہی، لیکن اگلی بات یہ ضرور ہے کہ جو بھی سیر شمشاد یا جو بندہ بھی چیف لگے گا، اس کو ایک تو نہ صرف اپنی مرضی کا لے کے آئیں گے، بلکہ آئین میں ترمیم کر کے ایکٹ میں، تو ان کو ہی آگے کیری کریں گے، چونکہ ان کے ساتھ جو ہے ان کی میوچول انڈرسٹینڈنگ ہوگی۔ اور ان چیزوں کو میں سامنے رکھوں، آپ اگر ان چیزوں کو سمجھ رہے ہیں، آپ ان چیزوں سے اگر اویئر ہیں، تو اس سے کیا یہ ثابت نہیں ہوتا کہ نہ صرف سیاستدان چاہتے ہیں کہ یہ نیوٹرل نہ رہیں، وہ مداخلت کریں، ان کا ساتھ دیں، بلکہ آرمی خود بھی چاہتی ہے کہ ہماری جو لیگسی ہے، ہماری جو سوچ ہے، انہی چیزوں کو سامنے رکھتے ہوئے ہم حکومتوں کے ساتھ اور ہم اپنے ادارے کو اپنی پالیسیز کے تحت چلائیں۔ تو اس سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ سیاست کے اندر اسٹیبلشمنٹ نہ صرف مداخلت کرتی ہے بلکہ بے حد مداخلت کرتی ہے۔ تو یہ ایکٹ دیکھتے ہیں کہ تبدیل ہوتا ہے یا نہیں ہوتا، اور اس سے بڑی چیز کہ حکومت اور پاکستان تحریک انصاف کے درمیان خاموش معاہدہ طے پا گیا۔ اس کو ہم خاموش کیوں کہتے ہیں اور معاہدہ کیوں کہتے ہیں؟ آپ نے دیکھا ہوگا کہ اسپیکر یعنی کہ حکومت یعنی کہ پارلیمنٹ نے یہ بات کہی موجودہ پی ڈی ایم کی حکومت نے کہ ہم پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں کے مزید استعفے جو ہیں وہ قبول نہیں کریں گے۔ وہ اس لیے استعفے قبول نہیں کریں گے کہ پھر سے ضمنی الیکشن ہوں گے، اور ضمنی الیکشن اگر ہوئے تو عمران خان جیت جائے گا۔ یہ فکر تو ان کو ہے ہی پہلے سے۔ یہ اس لیے ہے کہ خاموش معاہدہ اس لیے ہے کہ وہ استعفے مزید قبول نہیں کریں گے، الیکشنز بھی نہیں ہوں گے، اور وہ یہ چاہتے ہیں کہ یہ ایک معاہدے کی شکل اختیار کرے کہ ہم نہ استعفے قبول کریں گے، نہ نئے الیکشن ہوں گے، بلکہ پاکستان تحریک انصاف کے جو ایم این ایز ہیں وہ سپریم کورٹ جب ان کو ہدایات دے، ان کو نوٹس دے کہ آپ پارلیمنٹ میں واپس جائیں، تو اس کو فیس سیونگ سمجھتے ہوئے سپریم کورٹ کے ذریعے یہ پارلیمنٹ میں واپس آ سکتے ہیں پاکستان تحریک انصاف کے ایم این اے۔ تو اس طرح سے اس وجہ سے حکومت نے ان کے مزید استعفوں کو قبول کرنے سے انکار کیا ہے، یا انہوں نے اس بات کا اظہار کیا۔ آصف زرداری صاحب نے اسلام آباد میں ڈیرے لگا رکھے ہیں۔ چند عرصہ قبل یعنی کہ 2 ہفتے قبل، چند دن پہلے، 1 مہینہ پہلے، آصف زرداری صاحب شدید بیمار تھے، بستر کے اوپر لیٹے ہوئے وہ ویڈیو بیانات جاری کرتے تھے۔ صحت کی بڑی ناسازی تھی، لیکن سیاست اتنی امپورٹنٹ ہے کہ ان کی صحت سے بھی زیادہ ضروری ہے، اور وہ واپس اسلام آباد میں پہنچے ہیں۔ مزید دن بھی رہیں گے اور مزید لوگوں سے ملاقاتیں بھی ہوں گی، اور اسلام آباد میں ڈیرے ڈالنے کی وجہ
अपनी मर्जी का नया आर्मी चीफ लगाना है, जो कि मैं आपको पहले हिस्से में बता चुका हूं कि सहर शमशाद मिर्ज़ा को वो चाहते हैं कि आर्मी चीफ लगाया जाए। चूँकि जब भी ये सारा पीडीएम का इत्तेहाद बना था, उसमें जरदारी साहब का अहम रोल था, जनरल बाजवा साहब का उससे ज़्यादा रोल था, और ये बातें तय पाई थी कि बाजवा साहब आप हमें लेके आएँ तो आप हमारी इन चीज़ों को आगे तक भी बढ़ाएंगे। उसमें ये भी तय हुआ था कि अगली हुकूमत जो है वो मुश्तरका हो सकती है या पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को लाया जाएगा। आसिफ जरदारी साहब इस्लामाबाद में इसी वजह से बैठे हैं कि वो कमर जावेद बाजवा साहब के ज़रिए अपनी मर्ज़ी का चीफ लगाएं। इस सिलसिले में और कौन कौन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अहम लोग जो हैं, बिलावल समेत वो इस्लामाबाद में हैं, कौन किससे मिलेगा, फिर क्या चीज़ें तय होंगी, ये अगले एपिसोड में हम आज़ाद कश्मीर के बल्दियाती इलेक्शन, आसिफ जरदारी की मुलाकातों का अहवाल और दीगर चीज़ों को वजह बना के फिर से आपकी खिदमत में हाजिर होंगे। अपना फीडबैक दीजिएगा, अपना ख्याल रखिएगा। तो दोबारा मिलते हैं आपसे अगले व्लॉग में। अल्लाह हाफिज़। आप देख रहे हैं गोरखधंधा अब्रार कुरैशी के साथ।